वेलकम नाज़रीन, मिनट में न्यूज के साथ कमरुज़्ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त एक बहुत ही सुलगता हुआ इशू और एक जंगी महाज ईरान इसराइल जंग जो है वो अपने जोबन पर है, और इसराइल को जिस तरीके से ईरान की तरफ से जवाबी हमले हुए हैं और जिस तरीके से वहाँ पे अमेरिकन तैयारे जो हैं वो भी गिराए जा चुके हैं। 35 जो है वो तकरीबन 3 तैयारे जो है वो गिर चुके हैं। इसी तरीके से और बहुत सारे मामलात, इसराइल की जो ऑयल रिफाइनरी है वो तबाह हो चुकी है। वहाँ पे आप कह रहे हैं जो इलेक्ट्रिक का निज़ाम है उसके ऊपर भी शदीद हमला, और ईरान की तरफ से आप कह रहे हैं बैलिस्टिक मिसाइल की एक बारिश जो है वो तसल्सल के साथ जारी है। इसराइल की तरफ से भी हमले हैं और बड़े शदीद हमले हैं, और अब मामलात जो हैं वो किसी दूसरी तरफ बढ़ते नजर आ रहे हैं। बाद लोगों का कहना है कि शायद ये जंग जो है ये एटमी जंग में भी तब्दील हो सकती है। ईरान जो है वो एटमी असले का इस्तेमाल भी कर सकता है। ये इस तरह की वार्निंग्स जो हैं वो जारी की गई हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये वार्निंग्स भी जारी होती नजर आ रही हैं कि इस जंग में अमेरिका कूद सकता है और वो जो है वो तेहरान पर हमला कर सकता है। कुछ इस तरह के शवाहिद जो हैं, कुछ ट्रंप के इस तरह के बयान भी सामने आए। ये सारी सूरत हाल के ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट जनाब एहसन रजा साहब मौजूद है, इन्हीं से जानते हैं। एहसन साहब, क्या ऐसा मामला हुआ कि जो है वो ट्रंप जो है वो बस कभी कह रहे थे कि जनाब इस मामले में जो है वो इसराइल के साथ वो ने हमसे पूछ के नहीं लड़ाई लड़ी, लेकिन फिर वो कहते हैं कि वो इसराइल का साथ देंगे। अब G7 का एक इजलास भी चल रहा था, वो उस इजलास से ट्रंप जो है वो निकले हैं और उनका कहना है कि वो कोई मुस्तकिल हल देने जा रहे हैं। क्या मुस्तकिल हल देने जा रहे हैं? कोई जंग बढ़ती नजर आ रही है? भट्टी साहब, ट्रंप एक ऐसी बला इस वक्त दुनिया पे नाजिल हुई है कि जिसकी बात को इग्नोर भी नहीं किया जा सकता और जिसकी बात पे एतबार भी नहीं किया जा सकता। जब से वो इक़्तिदार में आया है, आपने देखा होगा चाइना के ऊपर टैरिफ लगा दिया 145%, वापस हो गया। अब वापस हो गया। पूरी दुनिया के, कभी कनाडा के ऊपर हमला, कभी यूरोप के साथ वो मैं जी 24 घंटे में रूस और यूक्रेन की लड़ाई बंद करा दूंगा, फिर वो यूक्रेन वाले पे चढ़ दौड़ा, उसके बाद प्यूटन से लड़ाई हो गई, फिर वो तो इसी तरह के उसके बयानात होते हैं। लेकिन उसके बयानात को सीरियस भी लिया जाना चाहिए, और जब उन पे अमल नहीं होता तो हमें इत्मीनान ज़रा आ जाता है कि चलें शुक्र है ये बला टल गई। अभी वो कह रहा है कि जी तेहरान के 1 करोड़ लोग जो है ना वो छोड़ दें। हाँ, इस तरह के बयान। और उससे पहले क्या है कि हम हमला नहीं करेंगे, ईरान को मोहलत दे रहे हैं, मुज़ाकरात, मैं तो चाहता हूँ 60 दिन की मुद्दत थी, और एक दिन हमले से 1 दिन पहले तक कह रहा था कि हम हमला नहीं करेंगे, इसराइल को भी नहीं करने देंगे। जब हमला हो गया तो कहता जी हमें सारा पता था। हाँ, चले अब वो पिछली बातें होगी, अब मौजूदा उस पे आते हैं। मौजूदा क्या ऐसा मामला हुआ है कि ये सुनने में आ रहा है कि इसराइल की खासी चीखें निकली हैं, जो जिस तरीके से टैग है उनके बिजली घर पे। इसराइल जो है ना उनका असल मास्टर है, और पहली दफा इसराइल को कोई थोड़ी बहुत मज़ाहमत का सामना करना पड़ा है। वो थोड़ी बहुत मुज़ाहमत है, हम देख रहे हैं लोग वहाँ पे सड़कों पे एहतजाज कर रहे हैं। जंग बंदी हो जाए। हाँ नहीं, वो इतना ही है ना, थोड़ी बहुत। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ईरान की तरफ से 100 मिसाइल फायर किए जाते हैं, उसमें से 90 के करीब इंटरसेप्ट हो जाते हैं, गिर जाते हैं, लेकिन वो जो 10 निशाने पे पहुंच जाते हैं, लग जाते हैं, उनका इम्पैक्ट पहली दफ़ा उन्होंने देखा है कि भाई इन्होंने तो कई 100 टन बारूद गिरा दिया गजा के ऊपर, लबनान पे, यमन पे, सीरिया पे। इन्होंने अपना कोई मुल्क छोड़ा नहीं आसपास जितने वो हैं। तो पहली दफ़ा जब उनको ये कोई असल तबाही देखने को मिली है तो आप बंकरों में छुप रहे हैं। तो जाहिर है बंकर तो छुपना ही होता है, वो हिफाजती वो है। तो ये तो ईरान वालों को भी करना चाहिए। जब पाकिस्तान का, इंडिया का चल रहा था तो हमें भी इसकी वो शिद्दत महसूस हो रही थी। लेकिन अब वो G7 का इजलास छोड़ के ट्रंप साहब पहुंच गए हैं, और लेकिन अमेरिका पहले दिन से ही जंग का हिस्सा है, एक्टिव जंग का हिस्सा है। हमेशा उसने कहा कि हम इसराइल का साथ देंगे, हमेशा इसराइल के खिलाफ जब भी कभी करारदाद आई है नहीं, अमेरिका ने उस करारदाद को विटो किया। नहीं, पहले कह रहा था कि हम सिर्फ इसराइल का दिफा करेंगे लेकिन जंग का हिस्सा नहीं है। लेकिन इतलात ये है कि ये पूरी इंटेलिजेंस दे रहे हैं, पूरे जहाज उनको वो दे रहे हैं, असला दे रहे हैं, और अपने माहिरीन की खिदमात है। तो वो एक तरह का जंग का हिस्सा है। सिर्फ
اتنا جنگ کا حصہ بننا رہ گیا ہے کہ ان کے جو فوجی ہیں وہ ایران کی سرزمین پہ داخل ہو جائیں، اور وہ شاید اللہ نہ کرے لیکن یہ ہونے جا رہا ہے کہ جس یہ طرح صورتحال بنتی جا رہی ہے. جس طرح ایران نے مزاحمت کی ہے اور اسرائیل کے اوپر کچھ اٹیک ہوئے ہیں، تو مجھے لگتا ہے اس کی وجہ سے اب کچھ بیڑے کے آثار بھی دیکھنے میں آ رہے ہیں کہ اس کا رخ جو ہے ایران کی طرف ہو گیا، امریکی ویلی. ہاں جی، اس کا وہ خلیج کی طرف انہوں نے رخ موڑ دیا ہے. لیکن اس کے علاوہ عراق میں اس کے اڈے ہیں، ساتھ کیا نام ہے قطر میں اس کے اڈے ہیں، سیپرس میں اس کے اڈے ہیں، ہر جگہ تو کیا نام ہے اس کے اڈے ہیں. ہم پاکستان نیوٹرل ہے، لیکن اس وقت ہمارے جنرل عاصم منیر صاحب امریکہ کے دورے پہ ہیں، تو وہ چیزوں کو ذرا لوگ جو ہے نا ذرا تیوریاں چڑھا کے دیکھ رہے ہیں کہ ایسے موقع پہ ہمارے آرمی چیف صاحب کا امریکہ میں ہونا ایک کوئی اچھا یہ ہمارے ہاں جو ہے، میں اس پہ بھی تھوڑا سا چاہوں گا کہ ہم چیزوں کو فٹافٹ کنسپریسی میں لے جاتے ہیں. عاصم منیر صاحب کا دورہ جو تھا وہ آلریڈی شیڈول دورہ تھا. اس دورے کے اوپر تو وہ جو ہمارے ملک کے اندر ایک سیاسی مخالفت کا ماحول ہے، اور جو عاصم صاحب کے بڑے بدترین مخالف ہیں، انہوں نے تو اناؤنس کر رکھے ہوئے تھے اس وقت کہ وہ امریکہ میں احتجاج کریں گے جب آرمی چیف وہاں پہ پہنچے گی. تو یہ تو ایک شیڈول دورہ تھا، اس میں دوران یہ ایران اسرائیل جنگ شروع ہوگی. تو اس کو اب اس کانسپریسی میں بعض لوگ لپیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ پورے امریکہ کے ساتھ انگیج ہیں اس جنگ میں. کتنا انگیج ہے پاکستان؟ امریکہ کے ساتھ انگیج ہے، پاکستان خطے کے ساتھ انگیج ہے، پاکستان ایران کے ساتھ انگیج ہے، رشیا، چائنا، ایران، کوئی اس طرح کا بلاک؟ پاکستان جو ہے وہ سفارتی طور پہ ایران کے ساتھ ہے، کھل کے ساتھ ہے. حکومت، ہمارے سینٹ، نیشنل اسمبلی، عوام، یہ سفارتی سطح پہ ایران کے ساتھ ہے مکمل طور پہ. ملٹریلی جو ہے پاکستان غیر جانبدار ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ امریکہ نے کام بہرحال کیا ہے کہ پاکستان جو ہے، پاکستان کی افواج وہ اس معاملے میں غیر جانبدار رہے اگر وہ امریکہ کا ساتھ نہیں دیتی. تو اس سلسلے میں ہم نے دیکھا ہوگا کہ کوئی اس جنگ کے شروع ہونے سے کوئی 2 ہفتے پہلے نا پاکستان کی تعریف میں نا بہت زیادہ بیان آنے شروع ہو گئے تھے. ٹرمپ نے دیے، ان کے جو فوجی کمانڈرز ہیں انہوں نے دیے، پینٹاگون کے لوگوں نے دیے. تو اب دیکھیں اسرائیل کی طرف سے بھی بیان آیا کہ نیکسٹ ٹارگٹ جو ہے وہ پاکستان ہوگا. نہیں، وہ فیک نیوز تھی. لیکن امریکہ نے کام کیا کہ پاکستان کو ہم ایک طرح سے فوجیوں کو جو ہے نا نیوٹرل رکھیں. اب اس سلسلے میں پھر وہ امریکہ کا دورہ بھی طے پا گیا. دیکھیں ہمارا رہنا تو نیوٹرل ہی رہنا ہی بنتا ہے کہ ہم نیچرلی یہ دنیا کی جو جنگیں ہوتی ہیں جب یہ سفارتی لیول کے آتے ہیں، سلامتی کونسل میں معاملات جاتے ہیں، تو وہاں پہ وائٹل رول پلے کرنا ہوتا ہے. جس ملک کی جو بھی پالیسی ہوتی ہے وہاں پہ رول پلے کرنا. تو وہاں پہ تو پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے. ہاں جی، وہاں کھڑا ہے، لیکن حالات جو بدل ہو رہے ہیں، جس طرح پورا اس وقت عالم اسلام کی ایک پوری حالت جو نظر آ رہی ہے، تو دیر یا دبیر ہمیں جلد ہی ایک یہ پورے عالم اسلام کو مل کے نا ایک دفعہ یہ ایک جنگ لڑنی پڑے گی. ورنہ پہلے انہوں نے فلسطین کو تباہ و برباد کیا ہے، فلسطین کو کیا، تو ان کا ساتھ دیا کسی حد تک حزب اللہ نے کہ وہ ادھر سے میزائل برسا. انہوں نے حزب اللہ کو تباہ برباد کر دیا، ادھر سے بشار الاسد کو بھگا دیا، پھر یمن کو تباہ برباد کر دیا. اور ہم سارے جو چیزیں ہیں نا یہ دیکھتے رہے. اب یعنی کہ اسی کا تسلسل ہے کہ وہ اب ایران تک آ گئے ہیں. تو لیکن ایسے صاحب ابھی جو ہے وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ایک اسلامک بلاک کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا، مطلب توقع نہیں تھی، لوگ نہیں کرتے تھے، لوگ سمجھتے تھے کہ شاید عرب کنٹریز جو ہیں وہ بہت زیادہ انگیج ہیں. اور ہم نے دیکھا بھی پچھلے دنوں ٹرمپ کے دورے کے موقع وہ $600 ارب کے ایگریمنٹس ہوئے اب سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان، اس طریقے سے قطر کے درمیان بھی، UAE کے درمیان بھی. لیکن اب شہزادہ محمد بن سلمان نے تو کھل کے حمایت کا اعلان کر دیا. تو یہ جو عرب کنٹریز کی طرف سے، سعودی عرب کی طرف سے ایران کی حمایت کا اعلان ہے، یہ جو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ یہاں پہ رک سکتی ہے یا بڑھ سکتی ہے، اور بڑھتی ہے تو اس میں پھر
चाइना रशिया का क्या रोल होगा, पाकिस्तान का क्या रोल होगा, ये एक कोई ब्लॉग बनेगा? नहीं, कोई ब्लॉग नहीं बनेगा, उसी की ज़रूरत के ऊपर हम बातचीत कर रहे हैं कि जहाँ तक अरब की बात है तो पर ट्रंप उनके दरमियान उस वक्त बैठा हुआ था जब इसराइल गजा पे पूरी शिद्दत से बमबारी कर रहा था। हाँ जी, बिल्कुल। उन्होंने इतना नहीं कहा कि जब तक ट्रंप इधर है तो वो बमबारी रुकवा दें, नहीं रुकी। और उसके बदले में उसको जो आप कह रहे हैं $600 बिलियन के मुआहदे कर दिया। वो 600 बिलियन में वो यूँ समझे एक इनडायरेक्टली इसराइल की ही मदद है, देखा जाए तो नेचुरली, क्योंकि अमेरिका कोई कंट्री नहीं है, अमेरिका पे भी इसराइल ही हुकूमत कर रहा है। तो अरब तो जो है ना वो एक यूँ समझे कि अमेरिका के ब्लॉक में है। अब आपने बात की चाइना और रशिया की, चाइना, रशिया, तुर्की और पाकिस्तान, ईरान, जिनकी क्योंकि ये ब्लॉग थोड़ा सा अमली तौर पर नजर आया पाकिस्तान इंडिया जंग में, नहीं थोड़ा नहीं, वो इसलिए नज़र आया कि चाइना, पाकिस्तान जो है वो चाइना की इंश्योरेंस पॉलिसी है, मजबूत पाकिस्तान है तो चाइना मजबूत तो है। चाइना मजबूत है। इसी तरह जहाँ तक चाइना और ईरान की बात है तो चाइना ने ईरान को वो मिसाइल नहीं दिए जो हमें दिए, क्योंकि ईरान पे पाबंदियाँ हैं, इंटरनेशनल पाबंदियाँ, तो वो चाइना ने कभी वो रेड लाइन क्रॉस नहीं की। तो अभी भी वो चाइना जो है वो सफारती ही हेल्प कर रहा है, या वो ईरान से जो है ना वो तेल, उनका स्मगलिंग वाला तेल खरीद लेते थे। जो रूस की बात है, रूस यानी कि खुल के वो असला उनको ईरान दे सकता था या दिया हुआ है, क्योंकि ईरान ने भी जब इसकी यूक्रेन के साथ लड़ाई हो रही थी तो ईरान ने उनको अपने ड्रोन्स टेक्नोलॉजी जो है ना वो खुल के फराहम की। तो लेकिन रशिया की अपनी इस वक्त हालत ये है कि यूक्रेन के साथ एंगेज है, बाकी जगहों पे सिर्फ यूक्रेन नहीं है ना, उसको यूँ समझे वो भी इस वक्त यूरोप और अमेरिका से लड़ रहा है, लेकिन उसके पीछे यूक्रेन है। लेकिन यूरोप और अमेरिका यूक्रेन का उस तरह साथ नहीं देते जिस तरह अमेरिका इजराइल का साथ देता है। तो ये हम आने वाले दिनों में जो है ना हम बहुत ही अभी से देख रहे हैं कि बहुत तकलीफ़ के दिन हैं। ईरान कब तक इतने बड़े जो है पावर्स। अच्छा, वैसे थोड़ा सा ये जो अभी तक वॉर हुई है, उनकी तरफ से ड्रोन जो आए, अंदर से अटैक हुए, सारा कुछ हुआ, और ईरान ने जो है वो इसराइल पे अटैक किए, तो अगर ये दोनों मुल्कों के दरमियान जंगी कैफियत रहती तो आपको क्या लगता है कि ईरान जो है वो इसराइल का भरपूर मुकाबला कर लेगा, उसको नुकसान पहुंचा लेगा अगर अमेरिका बीच में इन्वॉल्व नहीं होता? अगर अमेरिका इन्वॉल्व नहीं होता, जो कि अमेरिका इन्वॉल्व है इस वक्त, जितना एयरक्राफ्ट बमबारी, हेलफायर बम जो है जो उनके न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन पे बारिश रहे हैं वो सारे अमेरिका के हैं। इनके यूँ समझे कि सिर्फ अमेरिकी पायलट नहीं है इस वक्त। तो भी जो ईरान है, ईरान के पास सिर्फ और सिर्फ मिसाइल है और कुछ नहीं है, जो इंटरसेप्टेड हो जाते हैं, जो कि वो 90% गिर जाते हैं, उसमें से 10% अपने हदफ पर पहुंचते हैं और उनका जो इम्पैक्ट है वो बहुत शदीद है। तो ईरान मुकाबला उस वक्त तक करेगा जब तक उसके पास मिसाइल का ज़ख़ीरा है, और वो भी सारे नहीं चलाए जाएंगे क्योंकि उसमें से इसराइल ऊपर 24 घंटे बमबारी कर रहा है, तो उसमें से कुछ तबाह हो जाएंगे। हाँ, तो अगर ज़्यादा से ज़्यादा ईरान की मज़ाहमत चली तो वो 1 महीना तक चलेगी, लेकिन दुआ है कि उससे पहले ये कोई मसला तो अब आप जो ट्रंप आए हैं और कह रहे हैं कि वो फैसला करेंगे और मुस्तकिल फैसला करेंगे, आपको क्या लगता है? वो उसका बयान बहुत ख़तरनाक है। उसने कहा कि जी सीज़ फायर से मैं बेहतर हल की तलाश में, वो पता नहीं क्या है कि ईरान को तबाह कर दें या इसकी हुकूमत को हटा दें, और बड़ी ज़ुमानी बात और बड़ी ख़तरनाक बात है। लेकिन अल्लाह करे ये उसकी वैसी ही बात हो जैसे वो पहले करता रहा। जैसे पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मसला का हल है वैसा ही मुआहदा करवाए, लेकिन उसने उसकी कोई कोशिश नहीं की है। इसराइल को खुला वो फ्री हैंड दिया हुआ है। ईरान की तरफ से जो बातचीत कर रहा था सफारत, उसको मार दिया उन्होंने पहली ही रात। अच्छा, लास्ट में जानना चाहूँगा, पाकिस्तान के लोग बहुत जज्बाती हैं इसराइल के हवाले से, खासतौर पर गजा के इशू के ऊपर। तो मतलब अभी हम बहुत सारी कहानियाँ सुन रहे हैं कि कोई एक त्यारे गए हैं और उन त्यारों ने वो
کویت سے اڑے ہیں یا پتہ نہیں کہاں سے اڑے ہیں اور پھر وہاں پہ وہ بمباری کر کے پھر وہ غائب ہو گئے ہیں. تو وہ سارے جو تانے بانے ہیں وہ پاکستان سے جوڑنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو ایک تو کتنا اس معاملے میں سچائی ہے تھوڑا سا؟ نہیں، پاکستان کا بالکل کوئی رول نہیں ہے. جنگ ہوتی ہے، جنگ میں بہت فیک نیوز ہوتی ہے. کچھ لوگ ہم جس بات میں کہ جی پاکستان نے یہ کر دیا وہ کچھ نہیں کر سکا، نہ پاکستان کچھ کرنے کی پوزیشن میں ہے. پاکستان کے پاس ایسے میزائل نہیں ہے جو F-35 کو ہٹ کر سکے. وہ رافیل تک ٹھیک تھے. پاکستان کی یہ جنگ نہیں ہے. تو یہ F-35 جو ہٹ ہوئے ہیں 2-3 جن کے بعد نہیں، وہ کوئی نہیں ہوا. یہ وہ ایک فیک نیوز ہے. اتنے جتنا نقصان بتایا جا رہا ہے کہ جی ان کے حیفا کی ریفائنری وہ تباہ ہو گئی ہے، پاور پلانٹ تباہ ہو گئے ہیں، اور ان کے سینٹرل تل ابیب جو سٹی ہے وہ ہٹ ہوا ہے، پہلی دفعہ کسی نے کیا ہے. تو ان کا جب سے جنگ ہوئی ہے ان کے ایئرپورٹ سارے بند ہیں، اور ان کے دنیا بھر میں سفارت خانے بند ہیں. لوگ جو ہے چھوڑ رہے ہیں اسرائیل جو غیر ملکی ہیں، اور ٹریول ایڈوائزریز جاری ہو چکی ہیں. تو دونوں طرف چل رہی ہے نا کہ اسرائیل چھوڑ دیں. نہیں، پہلے یہ نہیں ہوتا تھا. پہلے نہیں ہوتی تھی. دیکھیں، پہلے جب بھی جنگ ہوئی نا یہ کبھی نہیں ہوا کہ لوگوں کو کہا گیا ہو کہ اسرائیل چھوڑ دیں یا اسرائیل چھوڑ رہے ہیں. خوف ہے وہاں پہ. ہاں، اس وقت بہت زیادہ خوف ہے، اور پہلی دفعہ یہ ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ خطرہ بہت بڑھ گیا ہے کہ جنگ کوئی دنیا کی بڑی جنگوں میں تبدیل ہو سکتی ہے. دنیا کی بڑی جنگ یہ ایران کے لیے ٹریجڈی ہوگی، اور اس میں اگر زیادہ دیر جاری رہی تو ہو سکتا ہے عراق اس میں شامل ہو جائے، کوئی ترکی، پھر پاکستان، پھر وہ جو بلاک اور ورلڈ وار 3 جس کی طرف بلا وہ جو ہے کہ ورلڈ وار 3 کی طرف گئے تو پھر پاکستان انڈیا. لاسٹلی کیا ایران کو کوئی تھوڑا سا اس میں سبق ضرور میرا خیال انہوں نے لیا ہوگا کہ جو پاکستان کے اندر جو دہشت گردی ہوتی ہے ذریعہ ایران کے روٹس کے ذریعے، جیسے گلشن کا واقعہ اور بہت سارا، اور ایون اب جو ساری جاسوسی ہوئی ایرانی لیڈرز کی اور وہ پہ مارے گئے، اس کے بارے میں بھی یہ ہے کہ راؤ کا کردار تھا، انڈیا کا کردار تھا. تو کچھ ایران کے اندر بھی کوئی اس طرح کی آوازیں اٹھی ہیں کہ کتنا چلنا چاہیے انڈیا کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ. دیکھیں، ہر ملک کے نا اپنے مفادات ہوتے ہیں. انڈیا نے ایران میں بہت سفارت وہ کی ہے، انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. تو انڈیا کے لیے، ایران کے لیے انڈیا ایک آپشن ہے. اور انڈیا نے امریکہ سے ایگزیمپشن لی ہوئی تھی کہ وہ ایران سے تیل خرید سکتا تھا. ہم نہیں خرید سکتے، ہمارے یہاں سمگلنگ ہوتی ہے، یا ہم گیس نہیں ان سے لا سکے. ہاں، تو انڈیا اور ایران کا جو ہے نا وہ دوسرے لیول کا وہ تھا. جہاں تک آپ دہشت گردی کی بات کر رہے ہیں تو اس میں میرے خیال میں ہمیں ایران کو کوئی سبق پڑھانے کی بجائے ہمیں فی الحال اپنے حالات پہ توجہ دینی چاہیے. ہم جتنی دہشت گردی کا شکار ہیں، اور یا جتنے ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں، ملک ہیں، ان کو ہمارے سے مسائل ہیں. ایران کہتا تھا کہ جی وہ جو ادھر جند اللہ اور ان کی جو پناہ گاہ ہیں وہ بلوچستان میں ادھر سے آتے ہیں، انہوں نے ایک دفعہ میزائل بادل جی بہت شکریہ وقت دینے کا. اس امید کے ساتھ کہ آنے والے دنوں میں بلکہ بہت جلد جو ہے اس تنازع کو کوئی نہ کوئی حل نکلا، اور ایسا حل نکالا جائے جس کے نتیجے میں ایران میں بھی امن ہو اور خطے میں بھی امن ہو. اور جو غزہ کے اندر شدید ترین آپ کہہ لیں کہ جنگ جاری ہے، بچوں کا وہاں پہ قتل عام کیا جا رہا ہے، شہادتیں کی جا رہی ہے، وہ سلسلہ بھی رکے اور کوئی امن کا پروسیس ہو. تو وہ جب ہوگا تو یقیناً کہ پورے خطے میں بھی ہوگا، باقی دنیا میں بھی ہوگا، ورنہ حالات خرابی کی طرف بھی جا سکتے ہیں. بادل دنیا کے بڑے اس کے اوپر بیٹھ رہے ہیں اور سوچ و بچار کر رہے ہیں، کوئی نہ کوئی مثبت حل نکلے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں.